बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं एम अली आप सभी का हैदरी स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पे खैर मकदम करता हूँ। एलटी ग्रेड और जीआईसी लेक्चरर के सिलेबस के मुताबिक लगातार क्लासेस आप लोगों को दस्तयाब कराई जा रही हैं। आज की 24वीं क्लास में सिलेबस में शामिल दो अहम गज़ल गो शुअरा को आज हम पढ़ेंगे, मुइन एहसन जज़्बी को और मजाज लखनवी को। मजाज लखनवी ने नज़में भी लिखी, तो उनकी कुछ अहम नज़में भी आपको बताएंगे। चलिए सबसे पहले जज़्बी के बारे में जानते हैं। पूरा नाम इनका मुइन एहसन है, जज़्बी इनका तखल्लुस था। इनका शुमार तरक्की पसंद शायरों में होता है। जज़्बी का इब्तदाई तखल्लुस मलाल था, लेकिन बाद में इन्होंने अपना तखल्लुस जज़्बी कर लिया। आपकी विलादत कब और कहाँ हुई थी? तो आज़मगढ़ ज़िले में एक कस्बा है मुबारकपुर, वहाँ पे मुइन एहसन जज़्बी की पैदाइश हुई सन 1912 ईस्वी में। इनके वालिद का क्या नाम था? तो एहसनुल गफ़ूर, ये मुइन एहसन जज़्बी के वालिद हैं, और अब्दुल गफ़ूर ये जज़्बी के दादा हैं, जो कि एक शायर भी थे और मज़हर तखल्लुस रखते थे। जज़्बी ने शायरी का बाकायदा आगाज़ 1929 ईस्वी में किया था। शुरू में इन्होंने हामिद शाह जहाँपुरी से और फिर सादिक देहलवी से अपने कलाम पर इस्लाह ली। जब ये 17 साल के थे, यानी कि जब इन्होंने शायरी की शुरुआत की थी, तो इब्तदाई दिनों में ही इन्होंने एक नज़्म लिखी थी, फितरत एक मुफलिस की नज़र में। ये नज़्म इनकी काफ़ी मशहूर हुई थी। मुइन एहसन जज़्बी को मुतअद्दिद अवार्ड से नवाजा जा चुका है। गालिब अवार्ड, इम्तियाज़ मीर, महाराष्ट्र उर्दू एकेडमी अवार्ड, हरियाणा उर्दू एकेडमी अवार्ड, इकबाल सम्मान, एजाज़ गालिब, ये सब अवार्ड इनको मिल चुका है। मुइन एहसन जज़्बी के 3 शेरी मजमूए हैं। अब इनके 3 शेरी मजमूओं में जो पहला है वो फ़िरोज़ा है। फ़िरोज़ा कब मंजर आम पर आया? 1943 ईस्वी में। ये जज़्बी का पहला अफसानवी मजमूआ नहीं बल्कि शेरी मजमूआ है। इनका दूसरा शेरी मजमूआ है सुख़न मुख्तसर। सुख़न मुख्तसर जज़्बी का दूसरा शेरी मजमूआ 1960 ईस्वी में शाये हुआ। जज़्बी का तीसरा शेरी मजमूआ गुदाज़ शब है, जो कि 1985 में मंजर आम पर आया। सन 2006 में साहित्य अकेडमी ने जज़्बी की कुल्लियात को कुल्लियात जज़्बी के नाम से शाये कराया था। मुइन एहसन जज़्बी का पीएचडी मकाला क्या था? हाली का सियासी शऊर, ये इनका पीएचडी मकाला था। मोहम्मद हसन ने जज़्बी के बारे में क्या लिखा? मोहम्मद हसन ने जज़्बी को सुलगती हुई आतिशे रफ्ता का शायर कहा। मोहम्मद हसन का एक कौल सैयद एहतशाम हुसैन रिज़वी के बारे में भी है, अगर आप लोगों को पता हो तो बताइए। पिछले 30-35 साल में उर्दू तनकीद पर एक ही शख्स का राज है, और वो हैं एहतशाम हुसैन। इस तरह से इनका कौल है मोहम्मद हसन का। खलीलुर रहमान आज़मी ने एक किताब लिखी थी उर्दू में तरक्की पसंद तहरीक, ठीक है। वो किताब आप पढ़ेंगे तो आपको ये कौल मिलेगा जज़्बी के बारे में कि तरक्की पसंद तहरीक के इब्तदाई दौर के नौजवान शुअरा में जज़्बी ही एक ऐसे शायर थे जिनको गज़ल के फ़न पर काबू था। जज़्बी का इंतकाल कब हुआ? सन 2005 ईस्वी में। जज़्बी सनासी एक किताब है, मुश्ताक सदफ़ ने लिखी मुइन एहसन जज़्बी के ऊपर, ठीक है।
اب جذبی کے کچھ اشعار میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں، جینے کی تمنا کون کرے، یہ دنیا ہو یا وہ دنیا، اب خواہش دنیا کون کرے۔ ان کا اگلا شعر ہے کہ جب کشتی ثابت و سالم تھی، ساحل کی تمنا کس کو تھی، اب ایسی شکستہ کشتی پر ساحل کی تمنا کون کرے۔ معین احسن جذبی کا ایک اور شعر ملاحظہ ہو کہ مختصر یہ ہے ہماری داستان زندگی، ایک سکون دل کی خاطر عمر بھر تڑپا کیے۔ یہ اس کا شعر ہے جذبی کا۔ جب محبت کا نام سنتا ہوں، ہائے کتنا ملال ہوتا ہے۔ تو یہ جذبی کا شعر ہے۔ ملال ان کا ابتدائی تخلص تھا، یہ پوائنٹ بھی آپ یاد رکھیے گا۔ ہمیں ہے سوز ہمیں ساز ہیں ہمیں نغمہ، ذرا سنبھل کے سر بزم چھیڑنا ہم کو، یہ جذبی کا شعر ہے۔ دل ناکام تھک کے بیٹھ گیا، جب نظر آئی منزل مقصود، جذبی کا شعر ہے۔ اب ہم مجاز لکھنوی کے بارے میں پڑھیں گے۔ دیکھیے آج کل آپ لوگ نوٹس کر رہے ہوں گے کہ جب سے ہم غزل گو شعراء کے بارے میں پڑھ رہے ہیں، جو بڑے بڑے کلاسیکی دور کے شعراء تھے ان سے متعلق تو کلاس ختم ہونے پہ ہم نے MCQs کرائے تھے۔ آپ کو ہم نے ولی، میر، غالب، مومن، درد پہ MCQs کرائے ہیں، لیکن نئے دور کے جدید دور کے جو شعراء ہیں ان پر MCQs نہیں کرائے ہیں۔ کیوں نہیں کرائے ہیں؟ کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ جدید غزل سے متعلق جتنے شعراء ہیں سب کا MCQ ایک ہی ویڈیو میں کر دوں۔ ہوتا کیا ہے کہ مان لیجیے آپ نے ابھی پڑھا جذبی کے بارے میں، اور جذبی کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا کہ ان کے 3 شعری مجموعے ہیں، فیروزہ ہے، سخن مختصر ہے اور گداز شب ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد ہم یہی آپ سے پوچھ لیں کہ گداز شب کس کا شعری مجموعہ ہے، اور 3 آپشن میں ایک آپشن آپ جذبی دیکھ لیں تو آپ کو تو پہلے سے ہی پتہ ہے کہ جذبی، کوئی بھی سوال کریں جواب تو جذبی ہی ہوگا۔ تو اس طرح سے آپ کا مینٹل ڈیولپمنٹ نہیں ہو پائے گا، لاجیکل تھنکنگ نہیں کر پائیں گے۔ جب آپ 7، 8، 10 شعراء کو پڑھ لیں گے اور پھر سب کی تصانیف کا شن ساعت، سب کی سال پیدائش، سب کی مقام پیدائش، اس طرح سے جب مکس کر کے پوچھی جائے گی تب آپ کے دماغ پہ زیادہ لوڈ پڑے گا اور آپ آسانی سے ان کو یاد کر پائیں گے۔ تو اس لیے ہم فی الحال روکے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ بے فکر رہیے گا، سارے غزل گو شعراء کو پڑھ لیں گے۔ سلیبس میں تو اتنے ہی تھے، ٹھیک ہے؟ مجاز لکھنوی کے بعد غزل گو شعراء میں اور نہیں ہے، لیکن میں اپنے من سے 2-4 غزل گو شعراء جو اکثر امتحان میں آتے ہیں ان کو بھی آپ کو وربلی آج ہی بتا دوں گا، آج ہی بتا کے یہ غزل گو شعراء کو ختم کر کے ان سے متعلق MCQs اگلی کلاس میں کرا دوں گا۔ چلو مجاز لکھنوی کو پڑھتے ہیں۔ 1911 عیسوی میں یہ قصبہ رودولی ضلع بارہ بنکی میں پیدا ہوئے۔ اب مجاز کا اصلی نام کئی بار امتحان میں پوچھا جا چکا ہے، تو اسرار الحق ان کا اصلی نام ہے، مجاز تخلص ہے۔ 1911 میں رودولی میں پیدا ہوئے۔ رودولی میں ایک اور شخصیت پیدا ہوئی، ٹھیک ہے؟ ان کا نام مسیب عباس ہے، اصلی نام ان کا مسیب عباس ہے، اور وہ شارب رودولوی کے نام سے مشہور ہیں۔ ان کی ایک کتاب بہت زیادہ مشہور ہے، اکثر پوچھی جاتی ہے، جس کا نام ہے جدید اردو تنقید اصول و نظریات۔ یہ شارب رودولوی ہیں، یہ بھی رودولی میں ہی پیدا ہوئے تھے۔ اسرار الحق کی وفات کب ہوئی تھی؟ 1955 میں، ٹھیک ہے؟ اصلی نام ان کا اسرار الحق تھا اور مجاز تخلص تھا۔ مجاز کو رومانی شاعر اور شاعر انقلاب کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور مجاز کو اردو کا کیٹس کہا جاتا ہے۔ کیٹس جو تھا وہ ایک رومانٹک پوئٹ تھا انگریزی میں،
कम उम्र में ही उसका देहांत हो गया था, इंतकाल हो गया था, ठीक है। और उन्हीं से मिलता जुलता आपका मजाज का भी कम उम्र में इंतकाल हुआ। मजाज भी इब्तिदा में रोमानवी गज़लें कहा करते थे। तो इसलिए मजाज को उर्दू का कीट्स कहा जाता है। इनको किसने उर्दू का कीट्स कहा था? जॉन कीट्स। ये आपको आखिर में हम ही बता देंगे। एक कौल है जॉन कीट्स से मुताल्लिक और मजाज से मुताल्लिक, हम आपको वो कौल बताएंगे, तो वहाँ पे आप जान जाइएगा कि मजाज को उर्दू का कीट्स किसने कहा। मजाज ने 1935 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से बीए किया। 1936 में दिल्ली रेलवे स्टेशन से शाय आवाज़ के पहले ये मुदीर बने। और नया अदब और परचम, ये 2 रिसाले भी इन्होंने लखनऊ से निकाले। शराब बहुत ज़्यादा पीते थे, ठीक है, जिसकी वजह से इनकी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो गई। मजाज के शेरी मजमूओं की बात करें तो पहला शेरी मजमूआ इनका आहंग है, जो कि तरक्की पसंद तहरीक का भी पहला मजमूआ है। 1938 ईस्वी में लखनऊ से ये शाये हुआ था। दूसरा इनका शब ताब है, 1945 में शाये हुआ, जिसमें गज़लों के अलावा कुछ अफसाने भी हैं। तीसरा है साज़े नौ, ये मजाज लखनवी का तीसरा अफसानवी मजमूआ है। मजाज लखनवी की वैसे तो बहुत सारी नज़में हैं। रात और रेल इनकी बहुत ज़्यादा मकबूल नज़्म है। आवारा इनकी बहुत ज़्यादा मकबूल नज़्म है। दीगर अहम नज़मों में मज़दूर का गीत, नौजवान खातून से, ख्वाब सहर, इनकलाब, सरमायादारी, अंधेरी रात का मुसाफिर, नज़र खालिदा, नज़र अलीगढ़ भी इनकी एक इनकी नज़्म है। तारुफ, शौक़े गुरेज़ां, आवारा मैंने बताया इनकी मशहूर नज़्म है। तिफली ख्वाब और खाना बदोश। रात और रेल ये बहुत ज़्यादा मशहूर है। इसके बारे में एक एहतशाम हुसैन का कौल है, जो कि अक्सर पूछा जाता है, आगे बताया जाएगा। चलिए, उर्दू की जदीद गज़ल में जो इनकलाबी बाकपन आया है, उसकी बुनियाद मजाज ने रखी थी। ये मुमताज़ हुसैन का कौल मजाज लखनवी के बारे में है। नुमाइश और सुबह बहार का लिखने वाला इनकलाब का नकीब बन गया, ये आले अहमद सरूर का कौल है। अच्छा, तरक्की पसंद गज़ल का नकीब ये किसे कहते हैं? तो याद रखिएगा, मजरूह सुल्तानपुरी को तरक्की पसंदों का नकीब या तरक्की पसंद गज़ल का नकीब कहते हैं। जबकि मजाज लखनवी के बारे में आले अहमद सरूर ने लिखा कि नुमाइश और सुबह बहार का लिखने वाला, यानी रोमांटिक रोमानवी शायरी करने वाला इनकलाब का नकीब बन गया। मजाज इनकलाब का ढिंडोरची नहीं, इनकलाब का मुतरिब है। ये फैज़ का कौल है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये कौल कई बार इम्तिहान में पूछा जा चुका है। मैंने आपसे कहा था कि मजाज उर्दू के कीट्स हैं। किसने कहा था? तो जाफ़र अली ख़ां असर ने कहा था। जाफ़र अली ख़ां असर ने तरक्की पसंदों की खुल कर मुखालफत की थी। सबसे पहले मुखालफत इन्होंने ही शुरू की थी। ये कहते हैं कि उर्दू शायरी में एक कीट्स पैदा हुआ था, इसे तरक्की पसंद भेड़िए उठा ले गए। तो ये जाफ़र अली ख़ां असर का कौल है। अजीज़ अहमद का कौल मजाज के बारे में कि मजाज की शायरी इनकलाब और तग़ज़्ज़ुल का हसीन इम्तिज़ाज है। अच्छा, एक और कौल है कि फैज़ की शायरी इनकलाब और रोमान का हसीन संगम है। वो किसका कौल है?
تو یہ نون میم راشد کا قول ہے فیض احمد فیض کے بارے میں۔ فیض احمد فیض کے بارے میں نون میم راشد کہتے ہیں کہ فیض کی شاعری رومان اور انقلاب کا حسین سنگم ہے۔ سنگم لفظ دھیان رکھیے گا، جب رومان اور انقلاب کا حسین سنگم لفظ آئے اور وہ فیض سے متعلق ہو تو وہ قول نون میم راشد کا ہے، اور مجاز کی شاعری انقلاب اور تغزل کا حسین امتزاج ہے، یہ قول پوچھے تو عزیز احمد کا ہے۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیے میں نے کہا تھا کہ ان کی نظم رات اور ریل ہے، اس کے بارے میں احتشام حسین کا ایک قول ہے۔ کیا قول ہے کہ احتشام حسین کہتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ رات اور ریل نہ صرف مجاز کی بلکہ اردو کی بہترین نظموں میں شمار کی جاتی ہے۔ یہ احتشام حسین کا قول ہے۔ مجاز اپنے پیچھے ایک ایسا افسانہ چھوڑ گئے ہیں جو آسانی سے نہیں مرے گا، یہ حسن عسکری کا قول ہے۔ آل احمد سرور نے مجاز کو رومانیت کا شہید کہا ہے۔ یہ پوائنٹ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، رومانیت کا شہید کس کو کہا جاتا ہے؟ مجاز لکھنوی کو کہا جاتا ہے۔ آل احمد سرور نے کہا تھا، اور آل احمد سرور نے یہ بھی کہا تھا کہ نمائش اور صبح بہار کا لکھنے والا انقلاب کا نقیب بن گیا، تو انقلاب کا نقیب اور رومانیت کا شہید یہ دونوں کہا ہے آل احمد سرور نے مجاز لکھنوی کے بارے میں۔ فیض احمد فیض ان کی شاعری کے بارے میں لکھتے ہیں کہ مجاز کی شاعری 3 چیزوں کا مرکب ہے، ساز، جام اور شمشیر۔ فیض تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ایک شعر کے لیے یہ تینوں چیزیں ہونا ضروری ہے، اسی لیے مجاز تو دنیا کے ایک کامیاب ترین شاعر ہیں، یعنی مجاز کی دنیا کا ایک کامیاب ترین شاعر فیض احمد فیض نے قرار دیا۔ جوش ملیح آبادی کیا لکھتے ہیں کہ یا کوئی مجھ سے پوچھے کہ مجاز کیا تھا اور کیا ہو سکتا تھا، اگر وہ بڑھاپے کی عمر تک آتا تو اپنے عہد کا سب سے بڑا شاعر ہوتا، مگر افسوس کہ پینہ اس کو کھا گیا۔ شراب بہت زیادہ پیتے تھے جس کی وجہ سے کم عمری میں ہی مجاز کا انتقال ہو گیا۔ جوش ملیح آبادی کہتے ہیں کہ اب مجھے اپنے مرنے کا غم نہیں ہے کہ میرے بعد مجاز جیسا شاعر موجود ہوگا۔ اب مجاز کے کچھ اشعار میں سنا کے پھر غزل گو شعراء کے بارے میں وربلی کچھ بتا دوں گا، اس کے بعد کل سے غزل گو شعراء سے متعلق MCQs کراؤں گا، ٹھیک ہے؟ اور یہ MCQs کہیں سے بھی اٹھا کے نہیں، امتحان میں پوچھے گئے سوالات ہوں گے جو MCQs کے طور پہ کرائے جائیں گے۔ کچھ تمہاری نگاہ کافر تھی، کچھ مجھے بھی خراب ہونا تھا، مجاز لکھنوی کا شعر ہے۔ مجھ کو یہ آرزو وہ اٹھائیں نقاب خود، ان کو یہ انتظار تقاضا کرے کوئی، مجاز لکھنوی کا شعر ہے۔ تیرے ماتھے پہ یہ آنچل بہت ہی خوب ہے، لیکن یہ شعر ان کا بہت زیادہ مقبول ہے۔ تیرے ماتھے پہ یہ آنچل بہت ہی خوب ہے، لیکن تو اس آنچل سے ایک پرچم بنا لیتی تو اچھا تھا۔ دفن کر سکتا ہوں سینے میں تمہارے راز کو، اور تم چاہو تو افسانہ بنا سکتا ہوں میں، یہ شعر بھی مجاز کا ہے۔ بہت مشکل ہے دنیا کا سنورنا، تیری زلفوں کا پیچ و خم نہیں ہے، مجاز کا شعر ہے۔ یا آنا کوئی آنا ہے کہ بس رسماً چلے آئے، یہ ملنا خاک ملنا ہے کہ دل سے دل نہیں ملتا۔ تو ہم نے 2 اہم غزل گو شعراء جو کہ سلیبس میں شامل تھے، ایک تو جزوی اور دوسرے مجاز، دونوں کے بارے میں پڑھ لیا، لیکن ضروری نہیں ہے کہ جن کے نام سلیبس میں لکھے ہیں انہی سے سوال آئیں، ٹھیک ہے؟ سبھی امتحانات میں آپ دیکھ رہے ہوں گے سلیبس میں اردو غزل کا آغاز و ارتقاء اس طرح سے لکھ دیتا ہے، تو غزل کے آغاز سے لے کر غزل کی ترقی میں جن جن شعراء کا رول ہوتا ہے ان شعراء کے بارے میں وہ پوچھ دیتا ہے۔ اور اس لحاظ سے دیکھا جائے تو جو نام
सिलेबस में शामिल है उनको तो पढ़ना ही है, लेकिन जो और मशहूर गज़ल गो शुअरा हैं उनको भी पढ़ देना। जैसे मजरूह सुल्तानपुरी अहम गज़ल गो शायर हैं, कलीम आजीज़ ये भी अहम गज़ल गो शायर हैं, शहरियार जिनको ज्ञानपीठ अवार्ड मिला ये भी अहम गज़ल गो शायर हैं। इसके अलावा इरफान सिद्दीकी ये भी अहम गज़ल गो शायर हैं। तो इनके बारे में मैं वर्बली बता देता हूँ, ठीक है, गौर से सुनिएगा, ठीक है, एयरफोन लगा लीजिए अगर अब तक नहीं लगाया तो। मजरूह सुल्तानपुरी का नाम असरारुल हसन था, ठीक है, असरारुल हक ये नाम मजाज लखनवी का है, और मजरूह सुल्तानपुरी का नाम असरारुल हसन है, ठीक है। इनका इब्तदाई तखल्लुस क्या था? असरार था, ठीक है, बाद में इन्होंने अपना तखल्लुस मजरूह कर लिया। इनको तरक्की पसंद गज़ल का नकीब कहा जाता है। इन्होंने फिल्मी दुनिया के लिए बहुत सारे गाने लिखे। इनकी गज़लों के 2 मजमूए हैं। मजरूह सुल्तानपुरी की गज़लों के 2 मजमूए हैं। कौन कौन? एक है गज़ल नाम से इनकी गज़लों का मजमूआ है, और दूसरा है मशाले जां। तो ये दोनों आपको याद रखना है, मजरूह सुल्तानपुरी के शेरी मजमूए हैं। शेरी मजमूए शुअरा के ज़्यादातर पूछ लेता है, तो इसलिए मैं मजरूह के 2 शेरी मजमूए आपको बता दिया। कलीम आजिज़, देखिए कलीम आजिज़ ये नालंदा में, बिहार के ज़िला नालंदा में ये पैदा हुए थे। और कब पैदा हुए थे? 1926 में। कलीम आजिज़ की बात हो रही है, ठीक है। और 15 फरवरी 2015 को इनका इंतकाल हज़ारीबाग में हुआ। कलीम आजिज़ को मीर का जानशीन कहा जाता है, मीर का जानशीन। कल हमने आपको पढ़ाया था तो बताया था कि मीर सानी किसे कहा जाता है। कौन है मीर सानी? तो कल हमने आपको पढ़ाया था तो बताया था कि नासिर काज़मी मीर सानी हैं, लेकिन जानशीन मीर कौन है? तो जानशीन मीर की हैसियत से कलीम आजिज़ मशहूर हैं, क्योंकि मीर की तरह कलीम आजिज़ की शायरी में भी क़ुनूतियत देखने को मिलती है। अब इनका वो जो शायरी का सबब हुआ, इनका गज़लों का मजमूआ है और साथ में खुद नविश्त भी है। ये बहुत ज़्यादा अहम है। वह जो शायरी का सबब हुआ कलीम आजिज़ का शेरी मजमूआ है। क्या नाम है? वो जो शायरी का सबब हुआ। इसके अलावा इनकी दीगर तसानीफ़ हैं, जैसे जब फ़स्ल बहारा आई थी, ये इनकी गज़लों का मजमूआ है। इनकी खुद नविश्त काफ़ी बार पूछी जा चुकी है। अभी सुन लो मुझे, अभी सुन लो मुझे, ये इनकी खुद नविश्त है। तो कलीम आजिज़ के बारे में आपने मुख्तसरन जान लिया। कलीम आजिज़ की शायरी पर फ़िराक गोरखपुरी रश्क करते थे। अब बात करते हैं शहरियार। शहरियार का असली नाम मुतअद्दिद इम्तिहानात में पूछा जा चुका है। इनका असली नाम कुंवर अखलाक मोहम्मद ख़ान था। अखलाक मोहम्मद, कुंवर अखलाक मोहम्मद, ये शहरियार का असली नाम था। 1936 में बरेली में ये पैदा हुए और 2012 में इनका इंतकाल अलीगढ़ में हुआ था। इनकी पहली गज़ल मशरब है, जो कि कराची में शाये हुई थी। इनको ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है। उर्दू में जो चौथा ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है शहरियार को ही मिला है। पहला किसको मिला? फ़िराक गोरखपुरी को, उसके बाद अली सरदार जाफरी को, फिर कुतुबुद्दीन हैदर को, उसके बाद शहरियार को, फिर किसको मिला? सन 2024 में उर्दू का एक शायर है गुलजार, उसको मिला। ठीक है।
اب شہریار کے جو شعری مجموعے ہیں ویسے تو بہت سارے ہیں، سب میں ایک بار بول کے بتا دیتا ہوں، جو موسٹ امپورٹنٹ ہے اسے ایک دو بار ریپیٹ بھی کر دوں گا۔ اسم اعظم 1965 عیسوی میں ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے۔ ساتواں در، ہجر کے موسم، خواب کا در بند ہے، نیند کی کرچیں، حاصل سیر جہاں، شام ہونے والی ہے، دھوپ کی دیواریں، دھند کی روشنی، یہ سب ان کی تصانیف ہیں، شعری مجموعے ہیں۔ اسم اعظم، اسم اعظم یہ بہت زیادہ اہم ہے۔ سینے میں جلن، آنکھوں میں طوفان، سا کیوں ہے؟ اس شہر میں ہر شخص پریشان، سا کیوں ہے؟ یہ شہریار کا شعر ہے۔ دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، پتھر کی طرح بے حس و بے جان، سا کیوں ہے؟ یہ شعر بھی شہریار کا ہے۔ سن 2008 عیسوی میں شہریار کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا تھا۔ عرفان صدیقی کی بھی تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں۔ عرفان صدیقی 1939 عیسوی میں بدایوں میں پیدا ہوئے، سن 2004 میں لکھنؤ میں انتقال ہوا۔ ان کے جو شعری مجموعے ہیں کئی ہیں، جیسے کینوس ہے، شب درمیاں ہے، سات سماوات ہے، عشق نامہ ہے۔ عشق نامہ ان کا موسٹ امپورٹنٹ ہے، اور دریا ہے، ہوائے دشت ماریہ ہے، اور شہر ملال ہے، اور نثری تصانیف میں عوامی ترسیل اور رابطہ عامہ ہے۔ دیکھیے عرفان صدیقی کا جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ عشق نامہ ہے، ٹھیک ہے۔ 1997 عیسوی میں یہ شائع ہوا تھا۔ تو ہم نے اردو کے سبھی اہم غزل گو شعراء کے بارے میں جن سے سوالات بنتے ہیں لگ بھگ پڑھ لیا ہے۔ اگر کوئی غزل گو شاعر چھوٹ رہا ہے تو اس سے متعلق سوالات ہم آپ کو MCQs میں کرا دیں گے، ان کے لیے الگ سے ایک ویڈیو لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ہم کل MCQs کرائیں گے جس میں اہم غزل گو شعراء سے متعلق سوالات جو امتحانات میں پوچھے جا چکے ہیں انہیں حل کیا جائے گا۔ تو آپ ہماری اس کلاس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، حیدری اسٹڈی پوائنٹ کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ میں نے ایک بات آپ لوگوں سے کلاس میں بول کے بتائی تھی کہ جدید اردو تنقید اور اصول و نظریات، یہ ایک کتاب ہے، کس کی ہے کمنٹ میں آپ لوگوں کو بتانا ہے۔